अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार फ्री अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों की खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो आप लोग मेरा वीडियो लास्ट तक आखिर तक देखिएगा, क्योंकि जब तक आप लोग वीडियो आखिर तक नहीं देखोगे आप लोगों को कुछ समझ नहीं आएगा इस तलस्सुम या अमलियात के बारे में। और मेरी ये कोशिश रहती है कि मेरे अपने सब्सक्राइबर्स, अपने व्यूवर्स, अपने बहन भाइयों को जहाँ भी रहते हो उनके लिए अपने वीडियोस में, अपने अमलियात में ऐसे टिप्स और ऐसे गुर बताऊं जिससे उनके लिए अमलियात इंतहाई आसान हो और वो घर में बैठ के तावीज़ात या अमलियात कर सके और अपना मसले और मसाइल इन्हीं से ही हल कर सके। नाज़रीन किराम, मेरा ये कोशिश होता है और मेरा ये मतलब होता है कि ये जो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ ये अपने दोस्तों, अपने बहन भाइयों के लिए इस वजह से अपलोड कर रहा हूँ कि वो किसी आमिल के पास न जाएं और अपने घर में बैठ के ख़ुद अपने मसले और मसाइल हल करें, चाहे वो मोहब्बत के हो, चाहे वो अदावत के हो, चाहे काला जादू के तोड़ के हो, चाहे आसेब व जिन्नात को ख़त्म करने के हो। अपने मसले और मसाइल ख़त्म करना कोई मुश्किल काम नहीं है। अक्सर लोग डरते हैं इससे कि अगर हम तलस्सुम लिखेंगे, हम तावीज़ लिखेंगे, हम पे रुज्जत आएगी, हम पे ये होगा, हम पे वो होगा, हमारे घर में जिन्नात नुकसान देंगे। तावीज़ लिखने से या तावीज़ ख़त्म करने से या अपना काम खुद करने से जिन्नात कभी नुकसान नहीं देते। रुज्जत इससे कभी नहीं आती जिससे आप अपना काम खुद करते हो। नाज़रीन किराम, रुज्जत तावीज़ से नहीं आती, रुज्जत के कई और वजह होते हैं। रुज्जत का तावीज़ लिखने से, अपना मामला ख़त्म करने से कोई लेना देना नहीं होता। ये दुनिया आमिलों की वजह से नहीं चल रही, न ये दुनिया आमिल चला रहे हैं। अगर आमिल ना हो, लोग अपने मसले व मसाइल क्या हल नहीं कर सकते? अपने मसले व मसाइल हर कोई अपने घर में बैठ के ख़त्म कर सकता है, चाहे वो काला जादू की तोड़ का हो, चाहे जन्नाती मसले हो, जिस तरह के भी मसले व मसाइल हो। तो आप किसी भी आमिल के पास मत जाइएगा। आप लोग सिर्फ एक बार मेरा तलस्सुम, मेरे नकूश ट्राई करें, अल्हम्दुलिल्लाह आपका काम उसी टाइम हो जाएगा और लोग इससे इस्तेफादा भी हासिल कर रहे हैं। अगर एक बार ना हो तो आप लोग दो बार ट्राई करें, अगर दो बार भी ना हो तो आप लोग कोशिश करें कि तीन चार बार लाजमी इसको ट्राई करें। मुझे उम्मीद है कि तीसरे चौथे बार लाजमी आप लोगों का काम हो जाएगा। आप लोगों ने कभी भी नहीं डरना है, जिन्नात के मामले में आप लोगों ने कभी नहीं डरना है, रुज्जत से आप लोगों ने कभी नहीं डरना है। ना आपको जिन नुकसान देगा, न रुज्जत होगी। रुज्जत और जिन्नात के नुकसानात इन चीज़ों से नहीं होते। तो अब आते हैं काम की तरफ। नाज़रीन किराम, ये जो आप लोगों को नक्श दिखाई दे रहा है, ये नक्श ख़ासुसन उन मर्द के लिए, उन मर्दों के लिए जो घरों में लड़ते हों, झगड़ते हों, गालियाँ देते हों, बच्चों को, अपनी औरतों को, अपनी बीवी को खर्चा नहीं देते हो, चाहे वो काला जादू की तोड़ की वजह से हो। अक्सर लोगों पे काला जादू हुआ होता है और वो लोग अपने घर में लड़ाई झगड़े करते हैं, बच्चों और अपनी बीवी को मारपीट करता हो, या घर में खर्चे नहीं देते हो, या वो अपनी बीवी बच्चों को घर से निकाल दे और दूसरी शादी की धमकियाँ देते हो। ये नक्श उनके लिए बहुत बेहतरीन और लाजवाब नक्श है। कुछ ऐसे मर्द होते हैं जिनके बाहर औरतों और लड़कियों के साथ अफेयर चल रहा होता है, वो भी घर में आके लड़ाई झगड़े करते हैं, खर्चा नहीं देते। कुछ ऐसे मर्द होते हैं जिन पे काला जादू हुआ होता है, उन पे या तो माँ बहन या तो उसके रिश्तेदार जेलसी की वजह से काला जादू कर लेते हैं। अक्सर लोग, मुझे कम अज़ कम दिन में 20 से 25 कॉल इसी तरह अपनी बहनों की आती है कि हमारे घर में ये मसले और मसाइल होते हैं, या तो उन्हें अपने खावन शोहर घर से निकाल देते हैं बच्चों समेत, या तो उसे खर्चा नहीं देते या मार पीट करते हैं। तो मैं इसलिए इन चीज़ों पे ज़्यादा ज़ोर दे रहा हूँ, ज़्यादा इनकी तरफ आ रहा हूँ, क्योंकि ये मसले आजकल हर घर में हैं, चाहे पाकिस्तान हो या पाकिस्तान से बाहर हो, चाहे दुनिया के जिस भी मुल्क में हो, ये मसले और मसाइल आजकल बहुत ज़्यादा है। तो ये जो नक्श आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये ख़ासुसन घर में लड़ाई झगड़े के लिए, चाहे वो जिस तरह की लड़ाई झगड़े हो, काला जादू के हो, जिस तरह के हो, इस नक्श का लिखना इंतहाई आसान होता है। आप लोग तलस्सुम के लिखने से कभी भी मत डरिएगा, आप लोग बिला झिझक और बिला खौफ इन नकूश को लिखा करें, कुछ नहीं होगा। अब आते हैं लिखने की तरफ। सबसे पहले आप लोगों ने बावुज़ू होके रोज़ जुम्मा बाद नमाज फ़जर इस नक्श को लिखनी है। नक्श को लिखते हुए आप लोग कोशिश करें कि अर्क गुलाब आप लोग इस्तेमाल करें। अर्क गुलाब या नीले स्याही से आप लोग इस नक्श को लिख सकते हैं। अगर आप लोगों के पास मुश्क है, ज़ाफ़रान है तो बेहतर है। अगर आप लोगों के पास ज़ाफ़रान और मुश्क नहीं
تو آپ لوگ جس بھی سیاہی پین سے لکھو گے آپ اس میں خوشبو استعمال کر سکتے ہو. اگر آپ اس میں خوشبو استعمال نہیں کر سکتے تو اس نقش کو لکھنے کے بعد اس نقش پہ ہلکی سی خوشبو بھی لگا سکتے ہو. تو اس نقش کو آپ لوگوں نے روز جمعہ بعد نماز فجر ظہرہ کے ساتھ میں لکھنی ہے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے بسم اللہ کر کے یہاں سے سٹارٹ لینی ہے، اس طریقے سے اس طلسم کو فل کر دینی ہے. پھر یہ جو طلسمی حروف ہوتے ہیں پھر آپ لوگوں نے یہ فل کر دینی ہے، یہ لکھنے. پھر یہ ابجد اور کوڈ لگائیں گے موکل کی، یہ لکھ دینی ہے. پھر یہاں یہ موکل اور ابجد لکھ دینی ہے. پھر یہ جو کوڈ لگائیں گے یہ لکھ دینی ہے. پھر اللطیف، اس کے بعد یا بدو یا بدو یا بدو، پھر یہ طلسم لکھ دینی ہے. اس کے بعد پھر یا بدو یہ لکھ دینی ہے. پھر یہ لکھ دینی ہے. اس کے بعد یہ لکھ دینی ہے. 3 عدد آپ لوگوں نے نقش لکھنے ہیں. ایک نقش آپ نے اپنے پاس رکھ دینی ہے جس کا خاوند لڑتا جگڑتا ہو. ایک نقش وہ بندہ وہ عورت اپنے پاس رکھے، وہ بہن اپنے پاس رکھے. دوسرا نقش آپ عنصر کے مطابق استعمال کریں. اگر آپ عنصر کے مطابق استعمال نہیں کر سکتے تو آپ دوسرے نقش کو اپنے مطلوب کے یا اپنے خاوند کے تکیے میں بھی رکھ سکتی ہو. وہ بھی ایک عنصر میں شمار ہوتا ہے. انسان کا تکیہ جس سے وہ سوتا ہے جس پہ، وہ بھی ایک عنصر شمار ہوتا ہے. اگر آپ لوگ عنصر کے مطابق لکھنا چاہتے ہو تو عنصر کی ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے بہترین طریقے سے، آپ لوگوں کو اس میں سمجھا دیا گیا ہے. تیسرا نقش آپ لوگوں نے اپنے مطلوب کو پلا دینی ہے، اپنے خاوند کو پلا دینا ہے. 2 تعویذ جب آپ لکھو گے، ایک اپنے پاس رکھو گے، ایک آپ عنصر کے مطابق استعمال کرو گے. ان دونوں کو ایک پلاسٹک کا کور دے کے اور 4 سفید کپڑے کا کور دے کے اس میں پیک کر دینی ہے. بہت بہترین اور کارگر نقش ہے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ 2 سے 3 دن کے اندر آپ لوگوں کو اس کے رزلٹ آنا شروع ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جب آپ یہ نقش لکھو گے اس کے ساتھ آپ لوگوں نے محبت کی بتیاں بھی لکھنی ہیں جو میرے چینل میں پڑھی ہوئی ہیں. میں نے بہترین بتیاں اپلوڈ کی ہوئی ہیں جلانے کے لیے، آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہو، یہ بھی استعمال کر سکتے ہو. یہ جلانے کا نقش نہیں. اکثر لوگ، میں کہتا ہوں کہ آپ لوگ بتیاں استعمال کریں تو وہ لوگ ان نقوش کو بتیوں کے طور پر بھی استعمال کرتے ہیں. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ صرف تعویذ کے طور پہ اور پلانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. تو ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں کو میرا یہ نقش پسند آ گیا ہوگا یا سمجھ آ گیا ہوگا تو آپ لوگ پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے لائک اور شیئر کرنے سے یہ ویڈیوز آگے بڑھے اور بھی جتنے بھی لوگ مشکلات میں، جتنے بھی بہن بھائی مشکلات میں ہیں، یہ ویڈیو ان تک پہنچے اور وہ لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکے. ناظرین کرام، میں اپنے ہر ویڈیو میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے کام کے بارے میں، کوئی بھی کام کے عملیات کے بارے میں کوئی بھی میسیج یا رابطہ یا فون مجھے نہیں کرے. میں بار بار اپنے ویڈیوز میں کہتا ہوں کیونکہ میرے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوتا لوگوں کو میسیج دینے کے. میں ایک طلسم کو 3 جگہوں پہ یا تو واٹس ایپ میں یا یوٹیوب میں یا کال پہ سمجھا نہیں سکتا. اگر آپ لوگوں کو کسی بھی طرح کا رہنمائی چاہیے ہو تو آپ لوگ کومنٹ باکس میں ابھی کومنٹ کر دیجیے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں کی رہنمائی بہترین طریقے سے ہوا کرے گی. اپنی رائے سے مجھے آگاہ کر دیجیے گا. آپ لوگوں کی رائے میرے لیے بہت قیمتی ہے. اپنی رائے سے مجھے آگاہ کر دیجیے گا. کومنٹ باکس میں جو بھی مسئلے و مسائل ہو آپ لوگ کومنٹ کر دیں. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر رہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.